अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो बड़ी खबर यह है कि शहबाज शरीफ साहब का मोबाइल फोन शदीद खतरे में, उनका मोबाइल फोन लिटरली शदीद खतरे में, और ये हम सब के लिए एक बड़ी परेशानी है। हम और कुछ नहीं कर सकते, कम से कम दुआ कर सकते हैं उनके मोबाइल फोन के हवाले से। वो आपको बताते हैं। साथ साथ मरीम नवाज शरीफ साहबा की जानिब से, एक तो जब से वो सीएम बनी है, उनका जो कैमरा मैन है, उनकी जो वीडियोस बनाने वाला है, उसकी तनख्वाह में मेरे ख्याल में 2-3 गुना इजाफा हुआ है। धड़ाधड़ वीडियोस लगातार हर घंटे आधे घंटे बाद वीडियो आ रही होती है। और मरीम सब एक्टिव बड़ी, यानी जाहिर है वीडियो बनवाने के लिए आपको कहीं ना कहीं आगे पीछे जाना पड़ता है। तो एक माहौल पूरा उन्होंने पंजाब के अंदर एक जबरदस्त तरीके से बनाया हुआ है। लेकिन साथ उन्होंने रमजान पैकेज मुझे और आपके लिए दे दिया है। रमजान पैकेज में जनाब इतना कुछ दिया है कि हम खा खा कर थक जाएंगे, लेकिन वो खत्म नहीं होगा। 10 किलो आटा आपको मिलेगा, 2 किलो चीनी मिलेगी, 2 किलो चावल मिलेंगे, 2 किलो घी मिलेगा और 2 किलो बेसन आपकी दहलीज पर मिलेगा। लेकिन ऐसे नहीं, ऐसे दहलीज पर नहीं मिलेगा। आपको तस्वीर बनवानी पड़ेगी, आपको वीडियो बनवानी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा कि जी मैं बड़ा मुतवस्सित घराने से ताल्लुक रखता हूं और 2 किलो चीनी से जी मैं इतना बड़ा शुक्रगुजार हूं कि मेरा सब कुछ चल जाएगा, मेरे बच्चे खा लेंगे, हम सब यानी इतने खुश हो जाएंगे कि जिसकी कोई इंतहा नहीं होगी। लेकिन 2 किलो चीनी और 2 किलो बेसन से यानी क्या कमाल है जी, दूध और शहद की नहरें बहना शुरू होगी। मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तानी अवाम को भिखारी समझा क्यों जाता है। 2 किलो चीनी, 2 किलो बेसन, 2 किलो घी, लाइक कोई खुदा खौफी करें यार। ये लोग ये मजाक उड़ा रहे पाकिस्तानी अवाम का, मियां नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगाकर, और पैसा भी पाकिस्तानी अवाम का। और फिर मरीम साहब बार बार एक ही बात कर रही हैं कि जीरो टॉलरेंस, बोलने वालों पर जीरो टॉलरेंस, प्रोटेस्ट करने वालों पर जीरो टॉलरेंस, और रूथलेस बेरहमी से कुचल दिया जाएगा। लिहाजा इसी पर गुजारा करें। जो 2-2 किलो मिल रहा है, नहीं तो वो खुद खुल करके कह रही कि रूथलेस भी हैं, और साथ उनका यह भी कहना है कि जनाब जीरो टॉलरेंस है, इन्हें बर्दाश्त का तो सवाल ही पता नहीं होता। इस पर खुलकर बातचीत करते हैं। लेकिन साथ साथ एक और खबर है, और खबर एक्सटेंशन के हवाले से कहा जा रहा है कि किसी को बड़ी जल्दी एक्सटेंशन की, और एक समरी भी वज़ीर आज़म साहब को भेज दी गई है कि एक और एक्सटेंशन इस मुल्क के अंदर दे दें। नई जॉबियंस नहीं है, नई नौकरी करने वाले नहीं है, लिहाजा एक्सटेंशन दिए जाओ। पुरानों को यानी पुराने बंदे काम करते रहे और नए मुल्क से बाहर निकल जाएं, उसके ऊपर बातचीत करते हैं। लेकिन सबसे पहले सलमान अकरम राजा साहब की एक गुफ्तगू है, ये आज उन्होंने गुफ्तगू की है। पहले वो 1.5 मिनट की गुफ्तगू सलमान अकरम राजा साहब की सुन रहे हैं। से भरे हुए हैं। हमारे सामने एक बहुत आला और अरफा मकसद है। हमने पाकिस्तान को जमहूरियत की तरफ लेकर जाना है। जो कुछ हुआ 8 और 9 फरवरी की रात में, उसका खुद चश्मदीद गवाह हूं। वो हाथ जिन्होंने मेरा गिरबान थामा, जिन्होंने मेरी बेगम का गिरबान थामा और हमें निकाला, वो हाथ सिर्फ मेरे गिरबान पर नहीं पड़े थे, वो इस मुल्क के हर इंसान के, हर औरत और हर मर्द के गिरबान पर पड़े थे। हमें बताया गया कि हमारी वक़्त कुछ नहीं, हमारे वोट की वक़्त कुछ नहीं, हमारी ख्वाहिश, हमारा अज़्म, हमारा बलवा कुछ नहीं, ये इनकी खामख्याली है। हम यहाँ मौजूद हैं, हम खड़े हैं, हम एक बुलंद और आला अरफा क़यादत के लिए खड़े हैं। हमारा मकसद आला है, हम हार नहीं सकते। अगर इस मुल्क में जमहूरियत कायम रहना है, जो कि इंशाअल्लाह रहेगी, तो हमारे तवस्सुत से रहेगी, इस तहरीक के तवस्सुत से रहेगी जिसकी बुनियाद हम डाल चुके हैं। हम इस मुल्क में जमहूरियत की तकमील तक खड़े रहेंगे। हम अदालतों का रुख भी करेंगे, हम सड़कों का रुख भी करेंगे। ये नहीं हो सकता कि कोई ताली आज़मा फैसला करे इसमें हुकूमत बनानी है, ये जोड़ तोड़ होना है और हम खामोश होकर बैठ जाए। हम हर दरवाजा खटखटाएंगे, हम आपके साथ मौजूद हैं। कोई यहाँ इतना आला अरफा नहीं कि वो बंद कमरों में बैठकर सिर्फ आईनी व फिक्री गुफ्तगू करे। हमें सड़कों में भी आना है, हमें अदालतों में भी जाना है, हमें जेलों को भी भरना है। मैं आपके साथ खड़ा हूं और आपको यकीन दिलाता हूं कि जब तक मकसद हासिल नहीं होगा, जब तक इस मुल्क में आईन और कानून की सरपरस्ती और बालादस्ती नहीं होगी, जब तक हम वाक़अतन जमहूरियत को इस मुल्क में कायम नहीं करेंगे, राइज नहीं करेंगे, हमें पीछे नहीं हटना। हमारा मकसद बहुत आला है, ये तकमील पाकिस्तान का मकसद है। हम हैं पाकिस्तान के मुहिब वतन। हमें कभी कहा जाता है कि ये शोर होगा करने वाला एक रेवड़ है, हरगिज़ हम वो रेवड़ नहीं है। ये एक असल पॉलिटिकल क्लास पाकिस्तान के अंदर इमर्ज हुई है। ये वो लोग हैं जो इस टकराव के बाद निकले हैं। ये जब बाग बड़ा होगा, ये लोग जब आएंगे पॉलिटिक्स के अंदर, तब पता चलेगा कि मुल्क तरक्की करेगा। सलमान अकरम राजा ये कह रहे हैं कि जनाब हम हार सकते ही नहीं है, हमारा मकसद बड़ा है, कि हमने जमहूरियत को बचाना है। तो ये कमाल है। लेकिन साथ जो बड़ी खबर है शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, अब शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है, पाकिस्तान के चुनतखब है, ज़ाहिर 2 नंबर तरीके से जीते हुए हैं, चाहे जो मर्जी कर ले, लेकिन हकीकत ये पूरी दुनिया ने मैंडेट थीम्स लिख रही है। ये पाकिस्तान के अंदर जुबानें बंद करवाई जा सकती है, डरा धमका कर तो मुंह से करवा सकते हैं, लेकिन कोई नहीं मार रहा। सबको पता है किस तरह से जीते हैं। ये चुनतखब हैं, इन्हें चुनकर वहां पर बिठाया गया है, और जो वजारत का ढोल है इनके गले में डालकर कहा गया पीटो, और फिर पिटवाया भी जा रहा है इनसे जबरदस्ती, और ये पीट रहे हैं, जबरदस्ती इनसे ढोल पिटवाया जा रहा है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जनाब शुक्रिया अदा किया है केनिया का, और शुक्रिया अदा किया मोदी का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि मोदी साहब आपने मुझे मुबारक दे दी है। मोदी ने सरसरी दी थी, क्योंकि मोदी को भी पता है कि जनाब गेम शेम डाली है इन्होंने, जिस तरह से ये पीएम बने पाकिस्तान के। लेकिन ट्विटर के ऊपर जाकर मुबारकबाद दे रहे हैं। ट्विटर तो पाकिस्तान में बंद है, एक्स की सर्विस तो बंद है, तो शहबाज साहब कैसे मुबारकबाद दे सकते हैं? पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कैसे मुबारक दे सकता है? जब मेरा ट्विटर, यानी मैं खुद इस्लामाबाद में मौजूद हूं, ये साथ पीएम हाउस है, कैसे ये दे रहे हैं? इसका मतलब यह है कि शहबाज साहब भी वीपीएन का इस्तेमाल कर रहे हैं। आज से कुछ दिन पहले पंजाब के एक पुलिस वाले की वीडियो आई थी। पंजाब पुलिस ज़ाहिर हमारी बड़ी हमदर्द है, उन्होंने कहा था कि जनाब वीपीएन जो आप इस्तेमाल करते हैं, इससे आपके मोबाइल फोन तक एक्सेस हो जाती है, और फिर जो भी आपकी
چیٹ شیٹ آپ کرتے ہیں, مڈ نائٹ جو بھی آپ گپ شپ لگاتے ہیں, شوق رکھتے ہیں, آگے پیچھے فلمیں شلمیں سرچ کر کے دیکھتے ہیں یوٹیوب پر, تو وہ ساری ہسٹری باہر آ جائے گی, لہٰذا آپ کا ڈیٹا لیک ہو جائے گا, آپ کی پرسنل سب کچھ لیک ہو جائے گا. تو لیک اتنا ہو جائے گا کہ پورے ملک میں لیک پھیل جائے گا, لہٰذا وہ لیک ہونے سے بچائیں اور وی پی این بھی نہ استعمال کریں, یعنی وی پی این بھی نہ استعمال کریں. اور آپ ٹویٹر کیسے یوز کریں؟ تو شہباز صاحب نے جناب وی پی این کا استعمال کرتے ہوئے ٹویٹ کیے ہیں, تو شہباز صاحب کا فون بھی ظاہر خطرے میں ہے, یا چاہے پیڈ وی پی این ہو یا ان پیڈ وی پی این ہو, ظاہر وی پی این ایک پرائیویسی تو بریچ کرتا ہے, ایک الگ سے سافٹ ویئر تو آپ نے فون کے اندر انسٹال کر دیا ہے, ایک ایپ تو انسٹال کر دیا, لہذا شہباز صاحب کا فون ظاہر امپورٹنٹ ہے, ہمارا فون تو لیک یہی ہوگا کہ ہماری سرچ ہسٹری سامنے آ جائے گی, لیکن شہباز صاحب ظاہر ملک کے پرائم منسٹر ہیں اور وہاں پر ظاہر حساس معلومات ہوتی ہے, ایک کلاسیفائڈ گفتگو ہوتی ہے, کنورسیشن ہوتی ہے, آگے میسیجز, یہ وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو کہیں وہ نہ لیک ہو جائیں. باقی پاکستانی عوام تک تو کچھ ویسے بھی نہیں بچا ہوا ہے اور اسی طرح سے چلتا رہے گا. اب جو خبریں آ رہی ہیں ایکسٹینشن کے حوالے سے, یہ آ رہی ہیں کہ جناب ایک ایئر چیف مارشل جو موجودہ ہیں انہیں ایکسٹینشن دینی ہے, اور اس کی سمری بھی باقاعدہ سے پی ایم صاحب کو بھجوا دی گئی ہے. لیکن یہ ایکسٹینشن اس طرح سے کھل کر ڈسکس نہیں ہو رہی, بلکہ جو ایک بڑی ایکسٹینشن ہے, جو ایک بڑا لارجر پلان ہے, جس کے لیے مسلم لیگ نون کی سیٹیں مکمل کروائی گئی تھی, 2/3 میجورٹی تک پہنچانے کے لیے ٹوکا چلایا گیا تھا, تحریک انصاف میں کی مخصوص سیٹیں لی گئی تھی کہ کسی بڑی شخصیت کو, اور بڑی شخصیت اس وقت جو ایکسٹینشن جنہیں دی جا سکتی ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب ہیں, کہ جنہیں توسیع دی جائے اور وہ اپنی مدت ملازمت کو کنٹینیو کریں. اس پر جو پشاور ہائی کورٹ ہے, پشاور ہائی کورٹ وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے, یعنی یہ ایک زبردست کورٹ, زبردست عدالت ہے, اور ہم نے دیکھا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ مکمل طور پر ایک دباؤ پریشر کو برداشت کر رہی ہے, ریزسٹ کر رہی ہے, اور بڑے زبردست تگڑے فیصلے دے رہی ہے, اور ایک امید کی کرن پاکستان کی عدلیہ کے حوالے سے ایک موم بتی انہوں نے جلائی ہوئی ہے کہ عدلیہ کے اوپر یقین ہوتا ہے, ایک امید پیدا ہوتی ہے کہ نہیں یار یہ عدالتیں آج نہیں تو کل ہمیں انصاف دیں گی. پشاور ہائی کورٹ کے جو 5 رکنی بینچ ہے, معزز ججز, انہوں نے جو تقسیم کیا گیا تھا باقاعدہ سے مخصوص نشستوں کو, اس کے اوپر 13 مارچ تک سٹے دے دیا ہے, یعنی انہوں نے مزید اس معاملے کو روک دیا ہے, مزید نوٹس سرو کر دیے ہیں, اور پشاور ہائی کورٹ اسے مزید کھولنا چاہ رہا ہے, کھنگالنا چاہ رہا ہے, اور کھنگال کے سامنے لانا چاہ رہا ہے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ایسا مداری تھا کہ جس نے ہر طرح کا جادو کیا, جس نے ہر طرح کا ڈھونگ رچایا, جس نے ہر طرح کا کرتب دکھایا, لیکن اب پاکستانی عوام اس مداری کے کرتب پہچان گئی ہے اور وہ ساری چیزیں جان گئی ہے. الیکشن کمیشن اتنا ننگا ہو گیا ہے, اتنا ننگا ہو گیا کہ ننگا ہو کر بھاگ رہا ہے, لیکن اسے اب کپڑوں کی بھی پرواہ نہیں بچی, یعنی کچھ بچا ہی نہیں ہے. میرے خیال میں سکندر سلطان راجہ صاحب اور الیکشن کمیشن کے اوپر صرف اس وجہ سے انہیں سزائیں ہونی چاہیے, آرٹیکل 6 اس وجہ سے لگنا چاہیے, ان کی مراعاتیں, تنخواہیں, اور انہیں قید ہونی چاہیے صرف اس وجہ سے کہ تم لوگ اتنے نکمے ہو, اتنے نالائق ہو کہ ٹھیک سے دھاندلی نہیں کر سکے, یعنی اتنا ٹائم لگانے کے باوجود بھی آپ ٹھیک سے دھاندلا نہیں پھر سکے, یعنی اتنے نالائق کہ 2 نمبری میں بھی اتنا ٹائم لگا دیا. یہ بڑا حیران کن ہے کہ انہوں نے یعنی اتنا ٹائم لینے کے باوجود بھی یہ ٹھیک طرح سے 2 نمبری یعنی اسے کور نہیں دے سکے, اور ایک پورا ماحول ملک کے اندر کریٹ نہیں کر سکے, بلکہ ان کی 2 نمبری آج بھی سرعام پکڑی جا رہی ہے اور یہ سب کے سامنے موجود ہے. اب مریم نواز شریف صاحبہ کی ایک ویڈیو آئی ہے, ایک تو گاڑی میں وہ بیٹھ رہی ہیں, اچانک سے لوگ پہنچ جاتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں مریم صاحبہ پیپسی پی کر جائیں, مریم صاحبہ چائے پی کر جائیں. اب صاف پتہ چلا وہ ایکٹر ہیں جو وہاں پر بھیجے گئے, اور ایک ماحول بنایا جا رہا ہے جیسے مریم صاحبہ پہنچی اور عوام نکل آئی کہ مریم صاحبہ آ گئی ہیں, مریم صاحبہ گل مل گئی ہیں. ظاہر ہے ایک مریم صاحبہ کنورسیشن ان کی اچھی ہے, کمیونیکیشن اچھی ہے, بڑے اچھے طریقے سے پولائٹ لہجے میں ان سے مخاطب ہو رہی ہیں, لیکن جو لوگ ہیں وہ کلیئر کٹ پتہ چل رہا ہے کہ پلانٹیڈ اور کہہ رہے کہ مریم صاحبہ آ کر پیپسی پی جائے. اب جو راشن مریم صاحبہ نے دینا ہے رمضان کے اندر, اس کے اندر 10 کلو آٹا, اور 10 کلو آٹا آپ نے کھانا ہے. 10 کلو آٹا پتہ نہیں کیسے آپ کھائیں گے. 2 کلو چینی, 2 کلو چینی کتنے دن چلے گی؟ آپ نے شہری میں بھی چائے بنانی ہے, آپ نے رات میں بھی چائے بنانی ہے, اور پھر آپ نے 2 کلو گھی بھی ہے. تو جس طرح مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا تھا نا ایک دفعہ 2000 روپے دے رہے ہیں آپ کو حکومت, 2000, اس 2000 سے آپ نے سنگاپور بھی گھومنا ہے, تھائی لینڈ جا کے مساج بھی کروا کے آنا ہے. یہ 2000 پورے 2000 یہ ان سب کو پتا ہے. مریم صاحبہ کو بھی پتا اس میں گزارا نہیں ہوتا, مریم صاحبہ کو بھی پتا یہ ڈھونگ ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ فراڈ ہے. لیکن یہ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ فراڈ اور ڈھونگ کیا کیوں جاتا ہے؟ اصل میں اوقات دکھائی جاتی ہے پاکستانی عوام کی, یہ تم لوگوں کی اوقات ہے. اور ایک جو تھیلا آپ کے گھر میں آئے گا اس کے اوپر نواز شریف صاحب کی تصویر. مسئلہ یہ کہ نواز شریف صاحب نہ تو سی ایم ہے, نہ تو پی ایم ہے, نہ کوئی لینی نہ کوئی دینی, لیکن ان کی تصویر وہاں پر کیوں ہے؟ یعنی وہ کار سرکار کے اندر شامل ہی نہیں ہے, لیکن پھر بھی سرکاری توڑی کے اوپر جس کا پیسہ میں اور آپ دیتے ہیں اس کے اوپر ان کی تصویر آپ کا منہ چڑھانے آئے گی. ان کا کیمرہ آپ کی کچن تک جائے گا, ان کا کیمرہ آپ کے گھروں تک جائے گا, اور میری اور آپ کی شکلیں بھی یہ دکھائیں گے کہ جناب یہ وہ مستحق لوگ ہیں, یہ وہ غریب لوگ ہیں, یہ وہ بغیرت غریب ہیں کہ جنہیں 2 کلو چینی اور 2 کلو گھی کے اوپر باقاعدہ سے ان کے ساتھ یہ جھرلو پھیرا جا رہا اور یہ سارا ڈرامہ لگایا جائے. سب کو پتا اس میں رمضان کا گزارا نہیں ہوتا, سب کو پتا 40% سے زیادہ مہنگائی ہے, سب کو پتا ہے کہ 2 لاکھ روپیہ کمانے والا بھی اس وقت چیخ و پکار کر رہا ہے, وہ گزارا نہیں کر سکتا. لیکن یہ اوقات لگائی جاتی ہے, ایک ڈھونگ ہے.
پاکستان کی ایلیٹ یہ ڈھونگ کرتی ہے پاکستانی عوام کے ساتھ، اور یہ ڈھونگ رچایا جاتا ہے، اور لارجلی یہ ڈھونگ کر کے اس کے اوپر ٹائم بھی ضائع کیا جاتا ہے، پبلسٹی بھی بنائی جاتی ہے، اور پھر بعد میں آ کر اسی چیز کو بیچا جاتا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔